बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले जो इमरान खान साहब का ट्वीट है, ये बड़े लंबे अरसे के बाद इतना तफसीली ट्वीट इमरान खान साहब का बाहर आया। और ये जो ट्वीट है, ये 3 ट्वीट्स के ऊपर उनकी पूरी तहरीर आई है, क्योंकि इमरान खान साहब की फैमिली वहाँ पे मौजूद थी, कुछ जर्नलिस्ट भी वहाँ मौजूद थे, वकला भी मौजूद थे, और एक समात है जो बड़ी लंबी चली है। अब उस समात में इमरान खान साहब ने जो जो बातें की, वो सारी फिर रिपोर्ट की गई उनके ट्विटर अकाउंट के जरिए से। इमरान खान साहब ने जो ट्वीट किया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारी अहम चीजें हैं और कुछ अहम हदायत भी हैं जो इमरान खान साहब ने दी हैं, और ये उन्हें बड़े अरसे के बाद मौका मिला कि वो इतनी तफसील के साथ बात करें। रात गए ये ट्वीट जो है, ये मंजर आम पे आए। इसके 3 हिस्से हैं, क्योंकि एक मरतबा में इतनी लंबी तहरीर लिखी नहीं जा सकती ट्विटर पे। तो इमरान खान साहब ने क्या कहा, जरा ये गौर से सुनिएगा। इसमें आपको पूरा मंजरनामा नजर आ जाएगा कि इमरान खान साहब कहां लेकर जाना चाहते हैं तहरीक को, सिचुएशन को, और वो क्या देख रहे हैं इस वक्त, वो किस सिचुएशन में है। वो ये कहते हैं जी, कॉमनवेल्थ की 8 फरवरी के इलेक्शन पर जो रिपोर्ट लीक हुई है, उसने भी इंतखाबी धांधली का पोल खोल दिया कि कैसे बेशर्मी और डिटाई से हमारा मैंडेट चोरी किया गया। कॉमनवेल्थ के मुताबिक ये रिपोर्ट पहले ही सरकारी सतह पर हुकूमत पाकिस्तान को दे दी गई थी, मगर यहां सिकंदर सुल्तान राजा जैसे बेजमीर लोग हैं जिन्होंने इंतखाबी चोरी की सहूलतकारी समेत उस पर पर्दा डालने में भी भरपूर किरदार अदा किया। पाकिस्तान में वोट चोरी का कानून सख्त है और ऐसा करने पर आर्टिकल 6 का निफाज होता है। याद रखें, गद्दारी का मुकदमा है ये, और गद्दारी की सजा पाकिस्तान के अंदर फिर वो आप जानते हैं, ये हाई ट्रिजन केस है, बड़ा केस है, आर्टिकल 6। लेकिन मुल्क में इस वक्त आसिम ला के सिवा सब कानून खत्म हो चुके हैं। यहां पर लियाकत चट्टा जैसे लोग काबिल तहसीन हैं, जिन्होंने अपने ओहदे पर जमीर की आवाज को तरजीह दी। इस चोरी के बाद अवाम का कत्लेआम किया गया और 26वीं आईनी तरमीम की गई। इस तरमीम के खिलाफ भी जिन जजेस ने आवाज बुलंद की, वो तारीफ के काबिल हैं। धांधली पर कायम हुकूमत को कानूनी तौर पर कबूल करने का वक्त अब खत्म हो चुका है, इसीलिए सेनेट और पार्लिमानी कमेटियों से इस्तीफे दे दिए गए हैं। अपने अरकान पार्लियामेंट को पैगाम देना चाहता हूं कि मुल्क में नाफिज आसिम लॉ से बिल्कुल ना घबराएं, ना ही जेल से घबराएं। एक फर्द वाहिद अपने इक्तदार की हवस को पूरा करने की खातिर आपको दबाना चाहता है। आप जितना इनसे डरेंगे, ये उतना ही आपको दबाएंगे। आप हक पर हैं और हक और सच इंसान को बहादुर बनाता है और हक की ही फतह होती है। ये जी पहला हिस्सा था, और इसमें आसिम मुनीर साहब को उन्होंने डायरेक्टली इमरान खान साहब ने रगड़ा दिया कि जनाब ये आपको डराते हैं, ये फर्द वाहिद है, ये अपने इक्तदार की हवस पूरी करना चाहता है, इस तरह इमरान खान साहब ने कहा, और ये आप सबको दबाना चाहता है। आप जितना डरेंगे, ये उतना आपको दबाएगा, और आप हक पर हैं। हक और सच इंसान को बहादुर बनाता है और हक की ही फतह होती है। अब आ जाए इसका जो दूसरा हिस्सा ट्वीट का, उसमें इमरान खान साहब ने अब अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ये जो अमन अमान के और दहशतगर्दी के मामलात हैं, इनको एड्रेस किया है। अफगानों और कबायली अवाम के साथ भी 9 मई की तर्ज पर ही एक फॉल्स फ्लैग रचाया जा रहा है। जब से आसिम मुनीर को चार्ज मिला है, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात जानबूझकर बिगाड़े जा रहे हैं और उन्हें मुसलसल पाकिस्तान से जंग शुरू करने पर उकसाया जा रहा है, ताकि मौजूदा अफगान हुकूमत की मुखालिफ लॉबी को खुश किया जा सके और मगरिब के सामने एक निजात दहिंदा बनने की कोशिश की जाए। सबसे पहले अफगान हुकूमत को संगीन धमकियां दी गई, फिर मजहबी, इखलाकी और पनागजीनों के आलमी हकूक की खिलाफ वर्जी करते हुए 3 नस्लों से पाकिस्तान में मुकीम अफगान भाइयों को धक्के देकर मुल्क से निकाला गया। उसके बाद अफगानिस्तान की सरजमीन पर हमले किए गए, और अब ये कहकर दहशतगर्द आ गए हैं, कबायली इलाकों में ऑपरेशन लॉन्च कर दिए गए हैं। इन पॉलिसियों की वजह से हर जानिब हमारे ही लोग शहीद हो रहे हैं। पुलिस एहलकार, फौजी और आम बेगुनाह लोग जो शहीद हो रहे हैं, सब हमारे अपने हैं। इस तर्ज अमल से कभी अमन कायम नहीं होता। पायदार अमन हमेशा बातचीत से कायम होता है। अच्छा, यहां इमरान खान साहब ने एक बड़ा टेक्निकल नुक्ता उठाया। पाकिस्तान में तो दहशतगर्दी होती है ना, तो ये सारे लोग या जो भी टाउट हैं एस्टेब्लिशमेंट के या मौजूदा रजीम के जो सहूलतकार हैं या जो बेनिफिशरी है, वो सारे, या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोग, ये कुछ चंद लोग ही हैं। सारी फौज तो ऐसे नहीं सोचती, ये चंद लोग हैं। वो ये प्रोपेगेंडा करते हैं, बयानियां बनाते हैं कि देखो ना इमरान खान बात करता है अफगानिस्तान के हक में, देखो ना इमरान खान बात करता है बातचीत की, ये देखो ये कत्लेआम हो रहा है। इमरान खान साहब ने इसका तोड़ दिया कि ये कत्लेआम हो ही इसलिए रहा है कि आप बातचीत नहीं कर रहे। अल्टीमेटली आपको बातचीत करनी पड़ेगी, जितनी मर्जी आप लड़ाई करें। यूक्रेन और रशिया की लड़ाई गुज़िश्ता 3.5 साल से लगी हुई है। एक दिन आएगा वो बैठेंगे और बातचीत करेंगे, मसला हल हो जाएगा।
یہ مسئلے جو ہے وہ ٹیبل پہ ہی حل ہوتے ہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ ٹیبل کے بغیر مسئلہ حل کر دیں. آپ کو افغانستان فتح نہیں کرنا اور انہوں نے پاکستان فتح نہیں کرنا. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ جو پائیدار امن بات چیت سے ہی ہوتا ہے. اب افغانستان اور قبائلی علاقوں میں امن کے قیام کے لیے 3 فریقوں کو ساتھ لے کر چلنا ناگزیر ہے. سب سے پہلے پاکستان کے قبائلی علاقوں کی عوام، دوسرے افغان حکومت اور تیسرے افغانستان کی عوام. یعنی جو قبائلی لوگ ہیں ان کو، جو افغان لوگ ہیں ان کو، اور جو حکومت ہے افغانستان کی اس کو آپ کو لینا پڑے گا آن بورڈ. ان تینوں فریقین کی مدد کے بغیر کوئی کامیاب آپریشن یا کوئی پائیدار حل نہیں ہو سکتا. خیبر پختونخوا میں کچھ کرنے کی کوشش ہے، جو کچھ کرنے کی کوشش ہے وہ صرف تحریک انصاف کی حکومت کو غیر مقبول کرنے کے لیے ہے. ملٹری آپریشن سے دہشت گردی مزید بڑھے گی، اور جب پولیس اس بڑھتی ہوئی دہشت گردی کو کنٹرول کرنے میں لگے گی تو گورننس اور امن و امان کا بیڑا غرق ہو جائے گا. ایسی ہی پالیسی ANP کے دور میں بھی اپنائی گئی تھی. خیبر پختونخوا کے تمام MPAs، MNAs اور سینیٹرز وزیر اعلیٰ کے ساتھ بیٹھ کر وہاں کے مسائل کا جلد از جلد حل نکالیں. خصوصی طور پر جن علاقوں میں سیلاب آیا ہے وہاں امن قائم رکھنے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں. ہمارے اتحادی محمود خان اچکزئی کی قیادت میں ایک امن وفد لے کر افغانستان جائیں اور وہاں بات چیت سے مسائل کا حل تلاش کریں. علی بن گنڈا پور کو وہ کہتا ہے جی کہ میرے پاس پاسپورٹ ہی نہیں ہے. ویسے کہانیاں بہت عجیب ہیں گنڈا پور صاحب کی. آج تک انہوں نے جو کہانیاں سنائی پاکستان کی تاریخ میں کوئی سیاستدان ایسی کہانیاں نہیں سنا سکا. کبھی وہ بے شمار پہاڑ کراس کر کے کئی ضلع پار کر جاتے ہیں، اور وہ بھی ایک رات کے پہر میں کر جاتے ہیں، راتوں رات. جو کام لوگ سپر فٹ ہیومن بینگز نہیں کر سکتے وہ گنڈا پور صاحب کر گئے، اور وہ ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے. بہت ہی عجیب کام کیا انہوں نے. کبھی عمران خان کہتے ہیں ڈی چوک جاؤ تو وہ ڈی چوک ہی نہیں جاتے. کبھی وہ کفن پہن کے نکلتے ہیں، لوگوں کو بولتے ہیں کہ موت کے منہ میں ہم نے جانا ہے، ہمارے جنازے پڑھ دینا، پھر وہاں پہ لاشیں چھوڑ کے خود بھاگ جاتے ہیں. تو بہت عجیب عجیب کام کیے گنڈا پور نے. پھر وہ کہتے ہیں میں 90 دن کے بعد سیاست چھوڑ دوں گا اگر عمران خان باہر نہ آیا تو. اب یہ بیان بھی ان کا 12 جولائی کا ہے. 12 اگست 12 ستمبر 2 مہینے اور 2 دن تو گزر گئے، اور 2 مہینے اور تیسرا دن اب جاری ہے. پیچھے 27 دن رہ گئے ہیں. اب گنڈا پور صاحب وعدے کے مطابق کیا ریزائن کریں گے؟ کیا وہ سیاست چھوڑیں گے؟ یہ ایک سوال تو ہے، لیکن میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ انہوں نے بڑی مشکل سے جو ہے وہ یہ عہدہ حاصل کیا ہے، اور عمران خان صاحب کی باتیں وہ مان نہیں رہے، اور اسی لیے نہیں مان رہے. یعنی وہ کہتے ہیں میری عمران خان سے ملاقات نہیں ہونے دی جاتی. اندازہ کریں آپ، کیا کوئی وزیر اعلیٰ اتنا بے بس ہو سکتا ہے؟ کبھی ہم نے تاریخ میں سوچا بھی نہیں، سنا بھی نہیں. لیکن یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں بہت عجیب عجیب چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں. جی میرا پاسپورٹ نہیں ہے میرے پاس، یہ بھی بہت عجیب چیز ہے. جی میں افغانستان نہیں جا سکتا. تو عمران خان صاحب نے کہا اچکزئی صاحب کو بھیجیں، لیکن اچکزئی صاحب جو ہیں وہ جو افغانستان میں طالبان حکومت ہے اس کے وہ اتنے حامی نہیں ہیں. لیکن یہ کہ اگر طالبان اور اچکزئی صاحب چاہیں تو وہ بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. جو طالبان کے مخالف فورسز تھی افغانستان میں، غالباً ان کے ساتھ زیادہ بہتر تعلقات پاکستان کے اندر جو اچکزئی صاحب ہیں یا اس طرح کے جو دیگر لوگ ہیں ان کے اچھے تعلقات رہے ہیں، جیسے ANP ہے، باقی جماعتیں ہیں. لیکن اچکزئی صاحب اگر بات کریں اور عمران خان صاحب کی جانب سے ان کے پاس مینڈیٹ ہے، اور خیبر پختونخوا کی حکومت بھی انہیں مینڈیٹ دیتی ہے، تو پھر تو وہ بات کریں گے. طالبان اتنے سمجھدار ہیں، انہوں نے امریکہ سے بات کی ہے تو وہ ان سے بات کیوں نہیں کریں گے. عمران خان صاحب نے اپنے کیسز کے بارے میں کچھ بتایا. وہ یہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ میں میرا نام نہاد ٹرائل کوئی جج نہیں، ایک ISI کا کرنل چلوا رہا ہے جو آرمی چیف عاصم منیر سے ہدایات لیتا ہے. یہ سول نہیں ملٹری ٹرائل ہے. پاکستان میں اس وقت جو بھی ہو رہا ہے عاصم لا کے تحت ہو رہا ہے، اور مسلسل آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. مجھ پر 300 سے زائد بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے ہیں جن کا میں سامنا کر رہا ہوں، اور کوئی ڈیل کیے بغیر عدالتوں سے انصاف لے کر ہی باہر آؤں گا. ہماری جماعت پر ہر طرح کا ظلم ڈھایا گیا. اگر میرٹ پر فیصلہ کیا جائے تو میں اور میری اہلیہ آج ہی رہا ہو جائیں. میرے اور میری اہلیہ بشرا بیگم کے تمام انسانی حقوق پامال ہیں. ہمیں عام قیدیوں والی سہولیات سے بھی محروم رکھا گیا ہے. میری کتابیں تک روک لی جاتی ہیں. 8 ماہ میں صرف 1 بار میری بچوں سے بات کروائی گئی ہے. ججوں کی میرے مقدمات میں کوئی حیثیت نہیں. نہ میرے مقدمات کا ٹرائل جج آزادانہ طور پر کر سکتے ہیں، بلکہ ایک کرنل جو کہتا ہے وہی فیصلہ کرتے ہیں. وہ کرنل عاصم منیر کے احکامات پر چلتا ہے. ابھی صرف یہ پیراگراف میں 4-5 دفعہ عاصم منیر کا نام آ گیا. 10 دفعہ سے زیادہ شاید عمران خان صاحب نے عاصم منیر صاحب کا نام لیا ہے ان ٹویٹس کے اندر. فیملی گئی تھی نا اندر، کوئی اور گیا ہوا تھا تو کبھی باہر نہ آتا نام. میں اپنی تمام پارٹی کو کہتا ہوں کہ آپ سب متحد رہیں. ظلم کا نظام زیادہ دیر قائم نہیں رہے گا. آپ سب کے لیے لازم ہے کہ میری ٹویٹ کو ری ٹویٹ کریں تاکہ میرے پیغام پر اتحاد قائم رہے. خیبر پختونخوا میں اچھا یہ ٹویٹ کو ری ٹویٹ کرنے کا عمران خان صاحب نے کہا. چند جو بڑے مشہور لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ان کا میں نے چیک کیا.
जुनेद अकबर साहब ने ट्वीट को रीट्वीट किया, फैसल अमीन खान ने ट्वीट को रीट्वीट किया, ये अली अमीन गंडापुर के भाई हैं। शानदाना गुलजार साहबा ने ट्वीट को रीट्वीट किया है, आतिफ खान ने किया है, फैसल जावेद खान ने किया है, शाहिद खटक, बाकी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ट्वीट को रीट्वीट किया है। जिन्होंने नहीं किया उनमें सलमान अकरम राजा साहब हैं, बैरिस्टर गौर साहब हैं, शेर अफजल मरवत साहब इमरान खान साहब के अभी भी वफादार साथी होने के दावेदार हैं, उन्होंने भी नहीं किया। शहरयार अफरीदी साहब ने ट्वीट को रीट्वीट नहीं किया। अली मोहम्मद खान साहब है, दीगर बहुत सारे और लोग भी हैं, ये लंबी लिस्ट है जिन्होंने ट्वीट को रीट्वीट नहीं किया इमरान खान साहब की वाज़ेह हदायत के बावजूद। आखिर में इमरान खान साहब कहते हैं जी खैबर पख्तूनख्वा में ग्रैंड जलसे का ऐलान किया जाए जिसमें पूरे मुल्क से लोग शरीक हों और इस स्याह रात के खिलाफ खड़े हो जाएं। पूरे मुल्क से इमरान खान साहब ने बुलाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कि वो पहुंचे खैबर पख्तूनख्वा में। जो तारीख उसके लिए आई है वो हफ्ते का रोज होगा और 27 तारीख होगी, जो अब तक तारीख सामने आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसका ऐलान भी कर दिया है। जुनेद अकबर साहब ने इसको ट्वीट करके बताया कि कायद इमरान खान साहब के हुक्म पर 27 सितंबर को पेशावर में तारीखी जलसा होगा। गंडापुर साहब ने भी उसके लिए दरखास्त की है लोगों से कि आप आ जाएं, हमारे घर हमारे दरवाजे आपके लिए खुले हैं, पेशावर पहुंचे सारे, किसी किस्म की सख्ती या रुकावट नहीं होगी, सब लोग पेशावर में आए और एक बड़ा भरपूर जलसा करें। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा ये जलसा, क्योंकि काफी मायूसी फैलाने की कोशिश की गई है तहरीक इंसाफ में और लोगों को अब मौजूदा जो क़यादत है लोगों को उनसे भी शिकवे हैं। खास तौर पे जो गंडापुर साहब है उनकी मकबूलियत बहुत ज्यादा कम हुई है। अगर वो किसी जलसे में किसी जगह पे मेहमान खुसूसी है या मेन उनकी एक तकरीर है तो उससे तो बात खराब होती है। हाँ ये है कि इमरान खान साहब की बहनें अगर वहां पे आए या उनकी वाइफ मौजूद होती बाहर बुशरा बीबी तो शायद सूरत हाल कुछ और होती, या अगर मुराद सईद वहां पे जलसे में आ जाते तो एकदम पूरा खैबर पख्तूनख्वा नहीं पूरा पाकिस्तान निकल कर आता है। इमरान खान साहब का उन्हें लोग वफादार साथी समझते हैं, लेकिन यहाँ अली अमीन गंडापुर साहब जो है अब वो मेरे ख्याल में क़यादत करेंगे इस जलसे की, तो अब काफी जोर लगाना पड़ेगा। माजी से सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ है, देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस जलसे को कितना कामयाब करती है। नाज़रीन एक और मेरे पास खबर है, ये इंपॉर्टेंट है। ईमान मज़ारी साहबा ने एक दरखास्त दी थी, आपको याद होगा मैंने आपको बताया भी था, और वो दरखास्त थी हरासमेंट कमेटी को उन्होंने दी थी कि मुझे अदालत में जो मेरे काम करने की जगह है वहां पे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब सरफराज डोगर साहब ने मुझे हरास किया है। और उन्होंने कहा था ईमान मज़ारी के शौहर को मुखातिब होते हुए कि इसको समझा लो, मैंने पकड़ लिया ना तो ये एक तरह की धमकी थी। तो उन्होंने कहा जी मुझे हरास किया गया है, ये हरासमेंट है, मेरे काम करने की जगह पे मुझे हरास किया गया है और ये रवैया दुरुस्त नहीं है। उसके बाद उन्होंने एक दरखास्त दी, वो दरखास्त जो है वो चली गई जो हरासमेंट कमेटी है उसके पास, और जो हरासमेंट कमेटी है उसके पास जब दरखास्त गई तो हरासमेंट कमेटी ही तब्दील हो गई। ये जो था ना ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और आपको यहां से अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान का निजाम चल कैसे रहा है। हुआ ये था कि जुलाई में 17 जुलाई को सरफराज डोगर साहब ने एक काम किया था कि जस्टिस समन रफत इम्तियाज साहिबा को बनाया था कॉम्पिटेंट अथॉरिटी या सरबराह बनाया था इस्लामाबाद हरासमेंट कमेटी का। अब उन्होंने जो है वो इस कमेटी के अंदर सर्कुलर जारी कर दिया था और इस कमेटी में जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रफत इम्तियाज ये इसके अंदर शामिल थे। अब इस कमेटी के अंदर दरखास्त दे दी ईमान मज़ारी साहिबा ने, जो मौसूल भी हो गई। अब बजाय इसके कि ये कमेटी उस दरखास्त को सुनती और फैसला करती कि चीफ जस्टिस के खिलाफ क्या एक्शन लेना चाहिए, और उन्होंने एक खातून वकील को हरासमेंट उनकी की है। इस पे बहुत सारी खवातीन ने लिखा भी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भी लिखा गया, बहुत सारी जो खातून वकला हैं उन्होंने भी लेटर लिखे, जो बार काउंसिल हैं उन्होंने भी इसके ऊपर मजम्मत की कि ये रवैया बहुत ही बदकिस्मती है जिस तरह का रवैया सरफराज डोगर साहब ने रखा ईमान मज़ारी साहबा के साथ। अब हुआ ये कि अदालतें रात को भी काम करना शुरू हो गई। गुज़िश्ता रात गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हरासमेंट कमेटी की सरबराह को तब्दील करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ये जनाब नोटिफिकेशन है, यानी जुलाई के अंदर उनको बनाया, 17 जुलाई को 2 महीने से पहले पहले तब्दील कर दिया। यानी कोई और हरासमेंट का वो केस सुनती या कुछ भी होता तो वो काम चलता रहता, क्योंकि चीफ जस्टिस ने हरासमेंट की है। अब उनका मामला आया तो साथ ही देखें ना, ताकतवर के लिए कानून कुछ और है, कमजोर के लिए कानून कुछ और है। जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को आईने में जाकर देखना चाहिए कि उनकी नाक के नीचे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्या कर रहे हैं। यानी यहां पे ताकतवर के लिए कानून कुछ और है, कमजोर के लिए कानून कुछ और है। हरासमेंट कमेटी बनाई गई, एक खातून जज को उसका सरबराह बनाया गया, काम चल रहा था।
لیکن جیسے ہی ایک بڑی مچھلی اس کے اندر پھنسی، جیسے ہی ایک طاقتور اس کے نرغے میں آیا جیسے کہ جسٹس سرفراز جوگر، تو اس طاقتور نے اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے وہ خاتون جج صاحبہ کو اس کمیٹی سے آؤٹ کر دیا۔ اور اب کیا کیا، چیف جسٹس بڑا مسرت کے ساتھ یہ جناب ایک نوٹیفیکیشن آ گیا ہے، بلکہ اس کا پہلے تو اعلان ہو گیا تھا، نوٹیفیکیشن یہ آ گیا جناب کہ جسٹس سمن رفت کی جگہ پہ جسٹس انعام امین منہاس، یہ 26ویں ترمیم والے جج ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جن ججوں کو لایا گیا ان میں ایک یہ بھی جج ہیں جسٹس انعام امین منہاس، ان کو اب اس کمیٹی کے سربراہ بنا دیا گیا۔ جو پہلے والی خاتون ہے جج، انہیں فارغ کر دیا گیا تاکہ سرفراز جوگر صاحب کے لیے کوئی مشکل پیدا نہ ہو۔ ایک اور اس میں خبر یہ ہے کہ کیس لگ گیا ہے جی کورٹ نمبر 1 میں۔ کورٹ نمبر 1 چیف جسٹس کا ہی ہوتا ہے، سرفراز جوگر صاحب کا، اور اس میں مارنگ بلوچ صاحبہ کا جو پٹیشن ہے ان کا نام ECL سے نکالنے کے لیے وہ اس عدالت میں لگا ہے۔ اور وکیل کون ہے؟ ایمان زینب حاضر مزاری، یعنی یہ ایمان مزاری صاحبہ ہی اب یہ کیس جا کے دوبارہ چیف جسٹس کی عدالت میں آئیں گی آج کے دن میں۔ دیکھتے ہیں چیف جسٹس آج ہراساں کرتے ہیں یا ہراساں ہوتے ہیں یا کوئی نیا موقف لیتے ہیں یا کیا کہتے ہیں، کوئی آئیڈیا نہیں ہے، لیکن یہ پاکستان میں رول آف لا کی سچویشن ہے، یہ پاکستان میں آئین کی حالت ہے کہ ایک خاتون کو ہراساں کیا جاتا ہے، وہ بعد میں بات ہی نہیں کر سکتی، اس کے اوپر انصاف ہی نہیں لے سکتی۔ ناظرین، فلڈز کے معاملے پہ آ جائیں تو لگاتار صورتحال ویسی ہے جوں کی تو ہے، بہت زیادہ ایکٹیویٹیز کرنے کی ضرورت ہے، حکومت کو بھی کام کرنے کی ضرورت ہے، فلاحی تنظیموں کو بھی کام کرنے کی ضرورت ہے، مخیر حضرات کو لگاتار آگے آنے کی ضرورت ہے، سب کو مل کر سیلاب متاثرین کی لگاتار مدد کرنی پڑے گی، ابھی نہیں اگلے چند مہینوں تک، اور یہ لگاتار مدد کرنی پڑے گی تبھی جا کر کام بنے گا، ورنہ یہ ممکن نہیں رہے گا۔ اور اگر سب مل کے بھی زور لگائیں گے تو آپ سب کو نہیں سنبھال سکتے، یہ ڈیزاسٹر اتنا بڑا ہے۔ انڈیا کی مثال آپ کے سامنے ہے، ان کی تمام سول سوسائٹی، ان کے لوگ، ان کی آبادیاں، ان کی کمیونٹی، ان کی گورنمنٹ، وہ سارے مل کر کام کر رہے ہیں اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد لوگوں کا جو زندگیاں ہیں وہ واپس ٹریک پہ آ جائیں۔ لیکن ابھی تک تو ہمارا پانی نہیں نکلا، ابھی تک تو ہمارے لوگ اپنے گھروں کو واپس نہیں جا پائے، تو سچویشن بہت خراب ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ دل کھول کر سیلاب متاثرین کی مدد کریں، آگے بڑھیں۔ حکومت کو بھی یہی چاہیے، میری ان سے بھی یہ گزارش ہے، چاہے آپ کو جعلی حکومت بنا کر دیے لیکن خدا را انسانیت کا خیال رکھیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ انسان مر رہے ہیں، انسان تکلیف میں ہے، تو صرف انسانیت کے ناطے آپ کام کریں۔ ناظرین، جہاں سندھ میں بہت بڑے بڑے کارنامے ہوتے ہیں نا، یہاں ایک اور کارنامہ بھی آ گیا، لیکن اس سے پہلے بتاؤں عمران خان صاحب کی جیل میں ملاقات بھی ہے، اور ملاقات کے لیے اب جو نام دیے گئے ہیں وہ نام میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بیرسٹر گور کو، سلمان اکرم راجہ، قاضی محمد انور اور نیاز اللہ نیازی، محمد علی بخاری اور علی زمان، یہ جو لوگ ہیں 6 لوگ، انہیں عمران خان صاحب کی ملاقات کے لیے چنا گیا۔ آج کے دن یہ ملاقات ہونی چاہیے تھی، لیکن پتہ نہیں یہ ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی، لیکن یہ نام ہمارے سامنے آ گئے ہیں۔ ناظرین، سندھ کا ایک بڑا مزیدار کارنامہ میں دیکھ رہا تھا، سیف احمد پیرزادہ صاحب ہیں، ان کو پہلی پوزیشن مل گئی تھی۔ کہاں سے؟ یہ ڈگری کالج ہے، یہ گورنمنٹ ڈگری کالج ہے کراچی میں، انہیں جناب پہلی پوزیشن مل گئی سیف احمد پیرزادہ کو۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس طالب علم کا کبھی داخلہ ہی نہیں ہوا کالج میں، لیکن اس کو پہلی پوزیشن مل گئی۔ جو پرنسپل ہیں گورنمنٹ ڈگری کالج کے، انہوں نے بتایا کہ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر دونوں وہاں موجود تھے اس موقع پر، تو میں نے ان کو بتایا کہ یہ طالب علم کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے ہمارے پاس، یہ تو ہمارے ادارے میں کبھی پڑھتا ہی نہیں رہا، مگر پھر بھی انہوں نے اس پہ توجہ نہ دی اور اس طالب علم کو جناب پہلا انعام یا پہلی پوزیشن دے دی گئی۔ اور بتایا جاتا ہے کہ مبینہ طور پہ یہ آصف علی زرداری صاحب کے سیکیورٹی انچارج الطاف احمد پیرزادہ کے صاحبزادے ہیں۔ یہ ہے ناظرین پاکستان میں رول آف لا، پاکستان میں ایجوکیشن کا سسٹم، اور سندھ جو ہے وہ ایک کے بعد ایک ریکارڈ قائم کرتا ہے اور ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔